10 और 11 नवंबर 1974 की दरमियानी शब एक कार लाहौर के इलाके शादमान कॉलोनी में एक घर के बाहर बनी पार्किंग से सड़क पर नमूदार हुई। इस गाड़ी में 4 लोग सवार हैं जो शादमान कॉलोनी से मॉडल टाउन में वाक़ अपने घर की जानब जा रहे हैं। रात के तकरीबन 12:30 बजे का वक्त हो चुका है और हर तरफ हू का आलम और अंधेरा है। नौजवान अहमद रज़ा कसूरी इस कार को ड्राइव कर रहे हैं, जबकि इनके बराबर की सीट पर इनके वालिद यानी नवाब मोहम्मद अहमद खान कसूरी बैठे हैं। अकबी नशिस्तों पर अहमद खान कसूरी की एहलिया और साली मौजूद हैं। जैसे ही गाड़ी शादमान कॉलोनी से कुछ फासले पर वाक़े शाह जमाल के राउंड अबाउट पर पहुंचती है तो इस पर 3 अतराफ से मुसल्लह हमला आवर गोलियों की बौछार कर देते हैं। कार में सवार तमाम अफराद इस अचानक हमले और गोलियों की घन गरज से डर जाते हैं कि गोलियां गाड़ी को आकर लगती हैं। अहमद रज़ा कसूरी गाड़ी रोकने की बजाय सर नीचे करके इसे चलाता रहता है ताकि इसमें सवार तमाम अफराद को उस जगह से दूर ले जाए। हमला आवर चलती गाड़ी पर पीछे से गोलियां बरसाते रहे, लेकिन गाड़ी आगे बढ़ गई। इसी असना में ड्राइवर के साथ फ्रंट सीट पर बैठे मोहम्मद अहमद खान कसूरी गाड़ी चलाने वाले अपने जवान बेटे के कंधे पर आन गिरते हैं। बेटे का हाथ अचानक बाप के जिस्म पर पड़ता है और खून से लाल हो जाता है। बाप के खून से आलूद हाथ देखकर बेटा गम से चिल्लाना शुरू कर देता है। मोहम्मद अहमद खान के सर में गोलियां लग चुकी थीं और वो अपने ही खून में लथपथ हो चुके थे। अकबी नशिस्त पर बैठी परेशान हाल माँ बेटे को तंबीह करती हैं कि वो अपने हवास पर काबू रखे और गाड़ी फ़ौरन गुलबर्ग में वाक़े यूनाइटेड क्रिश्चियन अस्पताल ले चले। ड्राइवर कार दौड़ाता हुआ मुसलसल गाड़ी के शीशे से पीछे देखता रहा कि हमलावर इनका ताक़ब तो नहीं कर रहे। FC कॉलेज का पुल अबूर करके गाड़ी गुलबर्ग में वाक़ अस्पताल में पहुंच जाती है, जिसके मुतल्लिक़ मां ने ताकीद की थी। अस्पताल पहुंचकर नौजवान अहमद रज़ा कसूरी सबसे पहले फ़ोन अपने बड़े भाई को इस वाक़े का इतला देने के लिए करते हैं, दूसरा फ़ोन अस्पताल के सर्जन डॉक्टर को और तीसरा फ़ोन उस वक्त के SSP लाहौर असगर खान को। इस वक्त तकरीबन रात के 12:45 बज चुके हैं। थोड़ी देर बाद डॉक्टर आ जाते हैं और ऑपरेशन शुरू हो जाता है और इसी दौरान 300-400 पुलिस एहलकारों की ट्रकों में सवार नफरी भी अस्पताल पहुंच जाती है। SSP लाहौर, DIG लाहौर सरदार मोहम्मद अब्दुल वकील खान और डिप्टी कमिश्नर लाहौर भी इतला मिलने पर फौरी अस्पताल पहुंच जाते हैं। एक तरफ ऑपरेशन चल रहा है और दूसरी तरफ पुलिस एहलकार अहमद रज़ा खान के पास जाते हैं ताकि इब्तदाई मालूमात लेकर कानूनी कार्रवाई शुरू की जा सके। उस वक्त के SHO थाना इचरा अब्दुल हाई नियाजी ने FIR के लिए दरख्वास्त लिखना शुरू की। इब्तदाई मालूमात के इंदराज के बाद जब बात आपको किसी पर शक है कि हुई तो अहमद रज़ा कसूरी ने उस वक्त के वज़ीर आज़म ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो का नाम लिया। उन्होंने SHO से कहा कि दरअसल ये ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो ने करवाया है जो उन्हें मरवाना चाहते हैं, ताहम वालिद साहब हादसाती तौर पर फायरिंग की ज़द में आकर ज़ख्मी हो गए। वज़ीर आज़म ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो का नाम सुनकर SHO के हाथ से पेंसिल नीचे गिर गई और वो चूं कर कहने लगा कि FIR वज़ीर आज़म पर दर्ज करवानी है आपने। जवाब मिला, जी हाँ। अहमद रज़ा कसूरी बोले, क्यों? वो भुट्टो मुझ पर पहले भी कई हमले करवा चुके हैं, जब ज़िम्मेदार वो ही हैं तो फिर पर्चा भी उन्हीं के ख़िलाफ़ कटेगा। कुछ लम्हे बाद अहमद रज़ा कसूरी ने दोबारा इबारत लिखवाना चाही तो वो SHO बाहर चला गया। कुछ देर बाद SSP और DIG दोनों आ गए। कहने लगे कि आप अपने इर्द गिर्द देखें, जिसने नवाब साहब पर हमला किया हो, आप सीधा वज़ीर आज़म का नाम ले रहे हैं। उन्होंने पुलिस को बताया कि अपने इर्द गिर्द नज़र दौड़ा चुका हूँ, लेकिन कोई नहीं मिला जो ये हमला करवा सकता हो, इसलिए FIR का मतन वही होगा जो वो बताएंगे, और अगर पुलिस ने ऐसा करने में ले तो लाल से काम लिया तो वो कल सुबह हाई कोर्ट की मदद लेंगे। अहमद रज़ा कसूरी के एक मामू जो कि फ़ौज में ब्रिगेडियर थे भी अस्पताल पहुंच चुके थे। पुलिस वालों ने उन्हें भी भेजा ताकि वो कसूरी साहब को समझाएं, लेकिन वो बाज़िद रहे कि इनके वालिद पर हमला भुट्टो ने ही करवाया है। तकरीबन सुबह के 3 बज चुके थे और अभी ये बातें चल ही रही थीं कि डॉक्टर ने आकर अहमद रज़ा खान को बताया कि इनके वालिद अब इस दुनिया में नहीं रहे। अहमद रज़ा कसूरी ये सुनकर फट पड़े और आपे से बाहर हो गए। पास ही डंडा पड़ा हुआ था, उसने डंडा उठाया और SSP को जो कि यूनिफॉर्म में था उसकी पीठ पर 3-4 मार दिए। इसके बाद DIG को भी भागते हुए पीछे से एक लात मार दी, वो भी गिरता हुआ पुलिस एहलकारों के पीछे जा छुपा।
دوبارہ بات چیت کے بعد بالآخر پولیس نے کہہ دیا کہ وہ درخواست لکھ کر دے دیں تاکہ FIR درج کریں۔ تقریباً رات 3:20 پر احمد رضا قصوری نے اپنے ایک ہمسائے کی مدد سے درخواست تحریر کی اور خود پر ہوئے ماضی کے حملوں کا ذکر بھی کیا اور اپنے والد کے قتل کا الزام وزیر اعظم ذوالفقار علی بھٹو پر لگایا۔ محمد احمد خان کا پوسٹ مارٹم ڈپٹی سرجن لاہور ڈاکٹر صابر علی نے کیا۔ اگلی صبح یعنی 11 نومبر کو پولیس نے جائے وقوع کا دورہ کیا اور گولیوں کے 24 خالی خول اکٹھے کیے اور گول چکر پر واقع ایک گھر کی دیوار پر گولیوں کے نشان ملے۔ کار کے معائنے سے بھی پتہ چلا کہ اس کی ڈرائیونگ سیٹ کے پیچھے بھی کچھ گولیاں پھنسی ہوئی تھیں جن سے احمد رضا خان بھی بال بچے تھے۔ حملہ میں استعمال ہونے والے اسلحے کا پتہ لگوانے کے لیے گولیوں کے خالی خول اس وقت کے ڈائریکٹر فرانزک سائنس لیبارٹری لاہور نادر حسین آبدی کے حوالے کیے گئے، جنہوں نے تجزیے کے لیے وہ آرمی کے جنرل ہیڈ کوارٹر راولپنڈی بھجوا دیے۔ جنرل ہیڈ کوارٹر نے تجزیے کے بعد بتایا کہ وہ خول 7 mm کے ہیں جو چائنا کے بنے ہیں، جنہیں LMG اور SMG رائفل سے بھی چلایا جا سکتا ہے۔ ابتدائی طور پر تحقیقات کی نگرانی DSP عبدالاحد کے سپرد کی گئی، لیکن چونکہ وہ 1975 میں فوت ہو گئے تو تب اسپیشل برانچ کے ملک محمد وارث کو یہ ذمہ داری سونپ دی گئی۔ اس کے ساتھ ساتھ پنجاب حکومت نے واقعہ کی تحقیقات کے لیے لاہور ہائی کورٹ کے جج شفیع الرحمان پر مشتمل ایک عدالتی کمیشن تشکیل دیا۔ کمیشن نے اپنی رپورٹ پنجاب حکومت کو 26 فروری 1975 کو جمع کرا دی، لیکن وہ رپورٹ عام نہ کی جا سکی۔ اکتوبر 1975 میں تحقیقاتی افسر ملک محمد وارث کی سفارش پر کیس یہ کہہ کر دفتر کر دیا گیا کہ ملزمان کا سراغ نہیں لگایا جا سکا۔ جیسے ہی 5 جولائی 1970 کو ذوالفقار علی بھٹو کی منتخب حکومت کا تختہ الٹ کر ملک میں مارشل لا نافذ کیا گیا، تب سے اس کیس پر تنازعات کی وہ گرد پڑنی شروع ہوئی جو آج تک چھٹنے کا نام نہیں لے رہی، اور وہ تنازعات ملک کے سیاسی، قانونی اور عدالتی تاریخ کا آج بھی ایک آسیب کی طرح پیچھا کرتے دکھائی دیتے ہیں۔ 11 نومبر کی تاریخ رات کو ہونے والے قتل کے اس واردات کی اصل محرکات پر کبھی روشنی پڑے گی، یہ سوال آج بھی جواب کا منتظر ہے۔ مارشل لا کے نفاذ کے فوری بعد وفاقی حکومت نے ذوالفقار علی بھٹو کی بنائی ہوئی پیراملٹری فورس یعنی فیڈرل سیکیورٹی فورس کے ہاتھوں مبینہ سیاسی قتل اور اغوا جیسے سنگین معاملات کی تفتیش FIA کے حوالے کی۔ مارچ 1975 میں تحریک استقلال پارٹی کے چیئرمین ریٹائرڈ ایئر مارشل اصغر خان پر لاہور ریلوے اسٹیشن پر ہونے والے بم حملے کی تحقیقات کے دوران FIA کے ڈپٹی ڈائریکٹر عبدالخالق کو شک ہوا کہ فیڈرل سیکیورٹی فورس ہی نواب محمد احمد خان کے قتل میں ملوث ہو سکتی ہے، اور اسی شک کی بنیاد پر 24 اور 25 جولائی 1977 کو یعنی مارشل لا کے ٹھیک 20 دن بعد فیڈرل سیکیورٹی فورس کے سب انسپیکٹر ارشد اقبال اور اسسٹنٹ سب انسپیکٹر رانا افتخار احمد سے اس کیس کے متعلق تفتیش ہوتی ہے اور دونوں کو اس کیس میں گرفتار کر لیا جاتا ہے۔ 26 جولائی 1977 کو مجسٹریٹ ذوالفقار علی طور کے سامنے یہ دونوں اہلکار اپنے جرم کا اعتراف کر لیتے ہیں، جس کے بعد ڈائریکٹر آپریشنز اور انٹیلیجنس میاں محمد عباس اور انسپیکٹر غلام مصطفیٰ کو بھی گرفتار کر لیا جاتا ہے اور سب مجسٹریٹ کے روبرو اپنے جرم کا اعتراف کر لیتے ہیں۔ انسپیکٹر غلام حسین بھی ملزمان میں شامل تھے، لیکن بعد میں وہ وعدہ معاف گواہ بن گئے۔ مسعود محمود، جنہیں مارشل لا کے نفاذ کے فوری بعد گرفتار کر لیا گیا تھا، وہ بھی قید کے 2 ماہ بعد بھٹو کے خلاف وعدہ معاف گواہ بن گئے، جس کے بعد ذوالفقار علی بھٹو کو بھی اس کیس میں 3 ستمبر کو گرفتار کر لیا گیا۔ بھٹو کی گرفتاری کے 10 روز بعد جسٹس KMA سمدانی نے بھٹو کو ضمانت پر رہا کر دیا، جس کے نتیجے میں مبینہ طور پر جسٹس سمدانی کو فوری طور پر عہدے سے ہٹا دیا گیا اور 3 دن بعد بھٹو کو دوبارہ اس کیس میں مارشل لا کے تحت گرفتار کر لیا گیا۔ ناظرین، اسی دوران ہائی کورٹ میں نئے ججز تعینات ہوئے اور مولوی مشتاق حسین کو لاہور ہائی کورٹ کا چیف جسٹس بنا دیا گیا، جن کا تعلق جنرل ضیاء الحق کے آبائی شہر جلندھر سے تھا۔ مولوی مشتاق 1965 میں جب ذوالفقار علی بھٹو وزیر خارجہ تھے تو ان کے سیکرٹری خارجہ کے طور پر ذمہ داری نبھا رہے تھے۔